फास्ट को गोरख धंधा की तो हम तब बात करेंगे ना जब आप अपोजिशन लीडर को, पार्लियामेंट्री लीडर को, MNAs को अगर आप बजट की कॉपियाँ देंगे। पूरा ये 2-3 घंटे का सेशन गुजर गया, लेकिन इन्होंने हमें फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच की कॉपी, इकोनॉमिक सर्वे और बजट की कोई कॉपी इन्होंने हमारे टेबल्स के ऊपर नहीं रखी। टीवी पे चल रहा है, आप लोग पीछे पोज मार रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा। पीछे से मैं दोबारा बोल नहीं सकूँगी। जी सर, आगे से क्या मैंने कहा था सर? अच्छा, कॉपीज नहीं दी गई हमको ना। जी मैंने कहा कि जी सीक्रेटली ये कोई सीक्रेट बजट है जो वाकई इनको शायद IMF ने दिया हुआ है, यकीनन बल्कि दिया हुआ है कि जो पुलिस की वैन्स में आया है। पब्लिक के नुमाइंदों ने अभी तक बजट नहीं देखा। बजट की कोई कॉपी अपोजिशन लीडर, पार्लियामेंट्री लीडर अपोजिशन की किसी भी हमारे टेबल्स पे नहीं रखा गया था। ना फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच, ना इकोनॉमिक सर्वे, ना ही इस साल का बजट हमारे पास उसकी कोई कॉपी नहीं थी। हम तो ढूंढ रहे थे कि हमें कोई उसका बजट है। जब बजट अभी ख़त्म हो गया तो उसके बाद मैं खुद सेक्रेटरी ऑफिस में गई और मैंने जाके ये बजट की कॉपी ली है उसकी स्पीच की, और फिर मैंने बजट जो है वो पूरा मंगवाया। अब मैं जाके पढ़ूंगी तो मैं बात करूंगी। अलबत्ता मैंने कल का इकोनॉमिक सर्वे का, आई वॉज इन डेरा गाजी खान, ईद का तीसरा दिन था तो मैं वहाँ पे थी। मैंने इसके सर्वे की कोई चीज़ें देखी हैं। शेखियाँ मार रहे थे या वड़ेवर शोखियाँ मार रहे थे। ये लोग कह रहे थे कि जो पिछले साल की घटिया इनकी परफॉर्मेंस थी, 2.5% की जो GDP ग्रोथ थी, कह रहे उससे हम 2.7% पे ले गए। लेकिन मेरा सवाल ये है कि 2022 में जब इमरान खान की सबसे पॉपुलर हुकूमत को 2022 को रजीम चेंज के ज़रिए ज़मीर फरोशी करके जब आपने गिराया, उस वक्त इकोनॉमिक सर्वे कहता है, जो इन्होंने मैं खुद पहले साल पेश किया था, कि 6.1% की इमरान खान के दौर में GDP की ग्रोथ थी। तो ये खुद कह रहे हैं कि इनकी पिछले साल की घटिया परफॉर्मेंस से इस साल की परफॉर्मेंस थोड़ी घटिया बेहतर है। तो इनका अपने साथ ही मुकाबला है कि 3 साल से इनकी बदतरीन नाकामी है। लेकिन ये इमरान खान के जो फिगर्स थे 6.1% की GDP ग्रोथ पे, ये उसके ऊपर नहीं चले गए। लास्ट वो करना चाहती हूँ, बजट में मैं बाद में वो करती हूँ कमेंट। मुल्क का आपकी जो इकॉनमी है या एग्री आपका मुल्क है, बेस है, 70% से ज़्यादा ज़राअत के ऊपर लोग उससे वाबस्ता है। 2200 अरब का इस साल सिर्फ हमारे किसानों को नुकसान हुआ है। यहाँ बाहर आप पार्लियामेंट के बाहर देखें, तमाम तनख्वाहदार तबके ने जो है वो इस वक्त प्रोटेस्ट किया हुआ है। अपनी 600-600%, 800% जो है इन्होंने अपनी तनख्वाह और मराद बढ़ा दी हैं, जबकि ये वो हुकूमत है जो इलेक्ट होके भी नहीं आई, फॉर्म 47 के जरिए आई। बजट कैसा रहा? हाँ, और सब बजट कैसा रहा, कैसे देखते हैं बजट को? देखिए, कौमी असम्बली में 20 बिल तो सालाना आ जाते हैं। एक बिल इसका ऐसा ही होता है, फाइनेंस बिल, जिसके लिए पूरा मुल्क जो है और पूरे सारे पाकिस्तानी इंतज़ार कर रहे होते हैं कि इसके लिए अवाम में क्या है। मैं कहता हूँ आज अवाम को फिर मायूसी हुई है। मैंने तो फ़िलहाल सर्वे रिपोर्ट, जो उनका इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट देखा है, वो मईशत की मायूसकुन कारकर्दगी की कास है। हुकूमत के पास IMF की फुल फैसिलिटी मौजूद थी, सारे इदारों का फुल सपोर्ट मौजूद था, हुकूमत की मैनूवरिंग भी साथ शामिल थी, और हुकूमत अपने किसी भी हदफ को हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकी। ज़्यादा से ज़्यादा लोग गुर्बत के लकीर से नीचे गिरे। कोई चीज़ प्राइवेटाइज नहीं कर सके, कोई स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स ये नहीं कर सके, पेंशन रिफॉर्म्स ये नहीं कर सके, लोगों को जो सोशल वेलफेयर है वो बेनिफिट ये नहीं दे सके, कास्ट ऑफ लिविंग ये कम नहीं कर सके, लोगों की परचेज़ की इस्तात ये नहीं बढ़ा सके। कम्प्लेक्सिटी अब जो टैक्स सिस्टम है, जिसमें से कलेक्शन हो नहीं रहा और जिसमें से बारहा इस तरफ हम चले जाते हैं कि जी टैक्स को आप बढ़ाएं, वो ये रिफॉर्म्स नहीं कर सके। तो मैं समझता हूँ ये सबसे ज़्यादा नाकामी की इस हुकूमत की, और अब कोशिश करनी चाहिए कि आइंदा के लिए ना हो। ख़ास कर एक बात का ज़रूर कहूँगा कि सियासी मईशत में सियासत का कम अमल दखल होना चाहिए। एक चीज़ का मैं फैक्ट्स एंड फिगर आपको देता हूँ। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में फॉर इंस्टेंस लास्ट ईयर 313 बिलियन रुपए तकसीम हुए। बैतुलमाल में 8 बिलियन के करीब रुपए तकसीम हुए। रोटी सब के लिए में कोई 30-40 करोड़ रुपए तकसीम हुए। ये देखो, ये पुराने फिगर्स एंड डिजिट्स आपने रखे हैं। उन लोगों को बारहा आप नवाजते हैं, वो शायद सियासी बुनियादों पे देते हैं। अगर आपने इतने अरब रुपए सही बांटे हैं तो बहावलपुर में उस औरत की डेथ कैसे हुई? ये सारी कौम को सोचना चाहिए। एक की ज़िंदगी, ये पूरी इंसानियत की ज़िंदगी गई है। ये मैं समझता हूँ हुकूमत को अभी भी रिफॉर्म्स लाने चाहिए। ये वाले जो फ़ंड है ये आप सूबों को दे दें, सुबह ये इनकी तकसीम काम कर ले। आप
غربت کی طرف کوئی توجہ دے دے, آپ ٹیکس ریفارم کی طرف توجہ دے دیں, آپ اسٹرکچر ریفارمز کی طرف توجہ دے دیں, تاکہ ملک میں اسٹیبلٹی آ جائے. ایک مرتبہ آپ کی معاشی استحکام آئے گا تو ملک آگے بڑھے گا. اس کے لیے سیاسی جو استحکام ہے وہ بھی ضروری ہے, لیکن معیشت میں یہی کہوں گا کہ یہ بہت انفارچونیٹ ہے. سر لیلوں کی تصویریں لانے کا آج کیا مقصد تھا؟ آپ نے لیلوں کی تصویریں لڑائی ہوئی تھیں اور لیلا کرتے تھے, وجہ کیا تھی سر؟ بس سر کچھ لوگ کرتے ہیں, کوئی ایسا نہیں ہے, لیکن اچھا سر یہ بتائیے میرے کہ پاس ہیلتھ نہیں کے کام سیکٹر میں بتا. بہت کم جو بجٹ ہے مختص کیا گیا ہے, آپ کو کیا دوبارہ لگتا ہے؟ بتائیے گا. ہیلتھ سیکٹر میں بہت ہی کم بجٹ مختص کیا گیا ہے اور وفاق نے کوئی بھی نیا منصوبہ جو ہے ہیلتھ میں شامل نہیں دیکھو کیا. ہیلتھ میں تو منصوبے ہونے چاہیے آل مینس, اور ہیلتھ ابھی چونکہ زیادہ تر پروونشل سیکٹر رہا ہے, لیکن وفاق کو بھی چاہیے کہ ہیلتھ کے لیے وہ رکھے. میں تو ہمیشہ سے اس بات پہ پریفر کرتا ہوں کہ انشورنس والا سسٹم ضرور ہونا چاہیے, صحت کارڈ والا, اور یہ سب کی طرف سے ہو. جس طریقے سے آپ کو ملتے ہیں کارڈ, تو اسی طرح سے وفاقی حکومت کا بھی یہ کارڈ ہونا چاہیے. صحت کی سہولت ہو سکی. دیکھیں نا, باہر ملکوں میں لوگ کیوں خوش ہوتے ہیں, اس کی ایک ریزن ہے, ان کو اپنے بچوں کی ایجوکیشن کی فکر نہیں ہوتی. ان کو ایجوکیشن, بچوں کی جو ویلفیئر ہے ان کی فکر نہیں ہوتی. ان کی صحت کے بارے میں ان کا فکر نہیں ہوتا. بیمار ہو جائیں تو ان کو یہ فکر نہیں ہوتی کہ ان کا علاج کیسے ہوگا, تب جا کے ان کے سوچ سکتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں اس میں زیادہ سے زیادہ مد میں رکھنے سر آرمی چیف آج امریکہ گئے ہیں, وہاں پر احتجاج کی کال پی ٹی آئی نے دے دی ہے, آپ اس کو سپورٹ کرتے نہیں. ہیں؟ دیکھیں, پی ٹی آئی نے کوئی احتجاج کی کال نہیں دی ہے, نہ پی ٹی آئی کرتی ہے. باہر ملکوں میں کوئی لوگ کچھ کرتے ہیں, یہ ان کی اپنی مرضی آپ ہوتی اس ہے. کو آن نہیں اور کرتے؟ میں دیکھیں نا, پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی نہ پریس ریلیز ایسی گئی ہے, اور نہ ہی پی ٹی آئی نے کسی کو کہا ہے کہ کوئی احتجاج کرے. تو اس لیے ہماری طرف سے, پی ٹی آئی کی طرف سے ہم نے کوئی کال کسی اگر کوئی ہوا, آپ کے لوگ حامی ہوئے, وہاں پر پروٹیسٹر ہوئے, تو آپ اس کو کنڈیم کریں گے سر؟ دیکھیں وہاں کے عوام ہے وہ کیا کرتے ہیں, لیکن میں تو ویسے بھی بعض چیزوں کے فیور میں کبھی نہیں رہا ہوں. ہم پہلے ہی بہت پیچھے ہیں, ای کامرس پر ٹیکس لگانے کی بات کی جا رہی ہے, تو کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے کیا چل گیا؟ دیکھو, وہ جو پورا بل ہے, پورا بل میں نے ابھی پڑھا نہیں ہے, وہ پڑھوں گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنی اسپیچ میں اس کا ذکر ضرور کروں گا. سر جو ابھی اگر آپ نے آرمی چیف سے کہ وہاں پر پروٹیسٹ کیا, تو آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ کے کئی معاملات بنے ہوئے تھے, کہیں وہ بہت پیچھے نہیں چلے جائیں گے؟ کہیں بات چیت چل رہی تھی تو وہ دیکھو, میں ایک چیز تو ضرور کہوں گا نا, اگر وہاں کے بیرونی لوگ ہیں وہ چلے جاتے ہیں, وہ کوئی پروٹیسٹ کرتے ہیں, تو پوری دنیا میں پروٹیسٹ ہوتا ہے. میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ ان چیزوں کو اتنا ہارڈ نہ لے, لائٹلی لے لے. کوئی پروٹیسٹ کرتا ہے تو لیٹ دیم ڈو اٹ, اگر نہیں کرنے چاہیے. لیکن اگر کوئی کرتا ہے, سو دیٹ شوڈ ناٹ بی ریئلی دا کاز کہ جس پہ آپ اتنا بڑا سارا کچھ کریں. میری تو یہ ضرور خواہش رہی ہے کہ اگر ہم نے اتنی بڑی یکجہتی دکھائی ہے اور ملک بہت بڑی جنگ جیت چکی ہے. البتہ اس بات کی شدید مذمت کرتا ہوں, کچھ لوگ میرے سامنے یہ لے کے آئے ہیں کہ لوگوں نے کہا یہ ایک فکس میچ ہے. جو لوگ اس کو کہتے ہیں کہ یہ ایک فکس میچ ہے, میں سمجھتا ہوں وہ پاکستان کے دشمن ہیں, جن لوگوں نے ہمارے مسجدوں پہ حملہ کیا, ہماری عورتوں کو شہید کیا, ہمارے بچوں کو شہید کیا, ہمارے جو انسٹالیشنز جو ہمارے ملک کے دفاع کے ضامن ہیں ان پہ انہوں نے اٹیک کر دیا. تو انڈیا نے اٹیک کیا اور بڑے غرور کے ساتھ آئے, اور ہماری فوج نے بڑی جرت مندانہ اور مدبرانہ انداز سے لڑیں, اور قوم کے یکجہتی اور دعاؤں کے ساتھ لڑے, اور ان کو غرور ہاک میں ملایا اور ان کو شکست دی. اس کو البتہ فکس میچ کہنا بڑا غلط ہے. شارٹ اپٹ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو بھی یہ ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے کہ اگر سیاسی سیز فائر ہے تو اب سیاسی سیز فائر ہونا چاہیے. آپ بیرونی دنیا میں اگر کسی کے ساتھ ہے تو آپ اپنوں میں بھی یہ سیز فائر کر لیں, تاکہ آگے کی طرف بڑھے اور ملک میں جمہوریت ہو اور ملک میں استحکام ہو. سر یہاں پر آپ